दोस्तों, सल्तनत उस्मानिया की गिनती इतिहास की सबसे ताकतवर और सबसे लंबे वक्त तक कायम रहने वाली सल्तनतों में की जाती है। इस सल्तनत में वक्त के साथ साथ बहुत सारे ताकतवर और नेक सुल्तानों ने जन्म लिया और इन्हीं नेक और ताकतवर सुल्तानों ने अपनी होशियारी के बलबूते पर न सिर्फ इस सल्तनत को ताकतवर बनाया बल्कि इतना बड़ा कर दिया था कि कई सौ साल तक ये सल्तनत पूरी दुनिया में सुपर पावर भी रही थी। मगर दोस्तों, इतिहास की दूसरी ज्यादातर सल्तनतों की तरह इस सल्तनत में भी वक्त वक्त पर कभी तो कमजोर, कभी बेवकूफ, इवन कभी कभी तो अय्याश सुल्तानों ने भी जन्म लिया। और इन्हीं बेवकूफ और अय्याश सुल्तानों की वजह से ही न सिर्फ धीरे धीरे सल्तनत उस्मानिया बर्बादी की तरफ बढ़ना शुरू हो गई थी, बल्कि एक वक्त ऐसा आ गया था कि जब सल्तनत उस्मानिया इस तरह से हमारी इस दुनिया से खत्म हो गई थी कि मानो इस नाम की कोई सल्तनत इतिहास में हुआ ही नहीं करती थी। फिलहाल दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को सल्तनत उस्मानिया के इतिहास के एक ऐसे ही सुल्तान से मिलवाने वाले हैं कि जिनको सल्तनत उस्मानिया के इतिहास का सबसे अय्याश सुल्तान माना जाता है। और इनको सल्तनत उस्मानिया का सबसे अय्याश सुल्तान क्यों माना जाता है, ये चीज़ आप लोग आज की इस वीडियो में इस सुल्तान के कारनामों को जानने के बाद अच्छी तरह से समझ सकेंगे। दरअसल दोस्तों, उस्मानी सल्तनत के ये सबसे अय्याश सुल्तान कोई और नहीं बल्कि इब्राहिम फर्स्ट थे, जिनको आप लोग इब्राहिम अव्वल के नाम से भी जानते होंगे। सुल्तान इब्राहिम सल्तनत उस्मानिया के 18वें सुल्तान थे और ये सन 1640 में अपने भाई मुराद चहारुम की मौत के बाद गद्दी पर बैठे थे। इतिहासकार लिखते हैं कि सल्तनत के 17वें सुल्तान यानी इनके भाई के जो इनसे पहले गद्दी पर बैठे हुए थे, जब वो सन 1640 में हद से ज़्यादा बीमार हुए और बिस्तर पर इस उम्मीद से लेटे हुए थे कि बहुत जल्द ही उनकी मौत आने वाली है, तो उन्होंने अपनी ज़िंदगी के बिल्कुल आखिरी वक्त में एक लंबे अरसे से कैद खाने में बंद अपने इकलौते भाई यानी इब्राहिम की मौत का फरमान जारी कर दिया था, क्योंकि उनको ये महसूस होता था कि इब्राहिम जैसे पागल और अजीबोगरीब इंसान के हाथों में सल्तनत की गद्दी जाने से बेहतर ये है कि हमारी उस्मानियों की नस्ल यहीं पर ख़त्म हो जाए। लेकिन दोस्तों, सुल्तान मुराद चहारुम की ये ख्वाहिश उनकी अपनी माँ के जिनका नाम कुसुम सुल्तान था उनकी वजह से पूरी ना हो सकी। याद रहे कि कुसुम सुल्तान उस दौर में सल्तनत उस्मानिया की सबसे ताकतवर औरत हुआ करती थी, बल्कि ये समझ लीजिए कि इनकी राय के बगैर सल्तनत का सुल्तान भी कोई फैसला नहीं लिया करता था। फिलहाल दोस्तों, बहुत सारे लोगों के न चाहते हुए भी सन 1640 ईस्वी में इब्राहिम सल्तनत की गद्दी पर बैठ गया। सुल्तान इब्राहिम के जिसकी दिमागी हालत पहले से ही खराब मानी जाती थी, एक लंबे वक्त तक कैद खाने में रहने की वजह से ये दिमागी हालत और भी ज्यादा खराब हो गई थी। इवन इतना ही नहीं, जब इब्राहिम को एक लंबे वक्त के बाद न सिर्फ कैद से आज़ादी मिली बल्कि साथ ही साथ अचानक से सल्तनत की गद्दी पर बैठा दिया गया, तो सल्तनत की गद्दी पर बैठते ही इब्राहिम पूरी तरह से अय्याशियों में डूब गया। सुल्तान इब्राहिम का ज्यादातर वक्त औरतों के हरम में ही गुजरा करता था। दूसरी तरफ इसके दौर में सल्तनत के सारे मामलात कुसुम सुल्तान ही संभाला करती थीं। आपको बताते चलें कि इसके दौर में दुनिया के अलग अलग इलाकों से कुंवारी और मोटी लड़कियों को चुन चुन कर लाया जाता था, क्योंकि जाहिर है इब्राहिम को मोटी लड़कियां हद से ज्यादा पसंद हुआ करती थीं। अय्याशियों का आलम यह था कि महल में काम करने वाली कोई भी गुलाम लड़की इससे महफूज नहीं थी। ये जिस लड़की पर भी हाथ रख दिया करता था उसकी जुर्रत न थी कि वो इसको मना कर सके। इतना ही नहीं, इतिहासकार तो यहाँ तक लिखते हैं कि ये कभी कभी अपनी कनीजों को शाही बाग में इकट्ठा होने का ऑर्डर दिया करता था और फिर इन सभी को वहाँ पर बेलिबास करके न सिर्फ इनको मारता पीटता था बल्कि इनकी बहुत ज्यादा बेइज्जती भी किया करता था। एक बार की बात है कि सुल्तान इब्राहिम की गंदी नजर शहर के मुफ्ती आजम की बेटी पर पड़ गई। मुफ्ती आजम के जो अपने तकवे की वजह से पहले ही पूरे शहर में मशहूर थे, वो सुल्तान की हर करतूतों से अच्छी तरह से वाकिफ थे। इसीलिए जब सुल्तान इब्राहिम ने मुफ्ती आजम के पास उनकी बेटी के निकाह का पैगाम भिजवाया तो मुफ्ती आजम ने साफ तौर पर इनकार कर दिया। इस इनकार की वजह से सुल्तान इब्राहिम गुस्से से लाल हो गया और उसने अपने इस गुस्से की आग को मिटाने के लिए सबसे पहले मुफ्ती आजम की बेटी को अगवा करवा लिया और अगवा करवा कर कई दिनों तक अपने महल में बंदी बना कर रखा। और जब वो हद से ज्यादा उसकी इज्जत के साथ खिलवाड़ कर चुका तो उसने मुफ्ती आजम की बेटी को उनके हवाले कर दिया। हिस्टोरियंस के मुताबिक सन 1641 में सुल्तान इब्राहिम की एक कनीज तोरहान खातून के यहाँ पर एक बेटे की पैदाइश हुई, जिस लड़के का नाम शहजादा मुस्तफ़ा रखा गया। हैरानी की बात यह है कि शहजादे की देखभाल के लिए जिस लड़की को महल में लाया गया था वो लड़की भी सुल्तान इब्राहिम की गंदी नजरों से ना बच सकी। कुछ ही दिनों के बाद प्रेग्नेंट होकर शाही हरम में दाखिल हो गई।
سلطان ابراہیم کی انہی حرکتوں کی وجہ سے ایک بار اس کی لڑائی اپنی پیاری کنیز یعنی ترحان خاتون سے بھی ہو گئی تھی۔ اسی لڑائی کی وجہ سے غصے میں آ کر ابراہیم نے ترحان خاتون کی گود میں موجود شہزادے محمد کو دریا میں پھینک دیا تھا، مگر خوش قسمتی سے شہزادے محمد کو بچا لیا گیا تھا۔ ایک بار کی بات ہے کہ ابراہیم اپنے ایک وزیر کبودان یوسف پاشا سے اتنا زیادہ خوش ہوا کہ اس نے اپنی ایک حد سے زیادہ چھوٹی بیٹی کی منگنی اس کے ساتھ طے کر دی، مگر پھر اگلے ہی سال کسی بات کو لے کر اتنا زیادہ ناراض ہو گیا کہ اس کو پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ سلطان ابراہیم کے لیے دنیا کے الگ الگ علاقوں سے ڈیزائنرز اور جیولرز بلائے جاتے تھے، کیونکہ یہ ایک ایسا انسان تھا کہ جو سجنے اور سنورنے میں بھی بہت زیادہ دلچسپی لیا کرتا تھا۔ اتہاس کاروں کی مانیں تو سلطان ابراہیم ہمیشہ اپنی داڑھی مونچھوں، کپڑوں اور اس طرح کی سبھی چیزوں کو خوشبو سے تر رکھا کرتا تھا۔ اتنا ہی نہیں، سلطان ابراہیم کے پاس ایسی بہت ساری کتابوں کا خزانہ موجود تھا کہ جن میں گندا مٹیریل بھرا ہوا کرتا تھا۔ RH نیٹ ورک کی نالجبل فرینڈز ایک بار جب سلطان ابراہیم باہر گھوم رہا تھا تو اس کی نظر اچانک سے ایک ایسی موٹی گائے پر پڑی کہ جو اس کو حد سے زیادہ پسند آ گئی۔ یہ گائے سلطان ابراہیم کو اتنی زیادہ پسند آ گئی تھی کہ اس نے اس کے سونے کے مجسمے بنوا کر دنیا کے الگ الگ علاقوں میں روانہ کیے اور یہ خواہش کی کہ ایسے ہی جسامت والی ایک عورت کو تلاش کیا جائے۔ بہت زیادہ تلاش کرنے کے بعد آخرکار ارمینیا سے ایک عورت کو لایا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اس عورت کا نام شکرپارا تھا اور اس کا وزن لگ بھگ 150 کلو گرام کے قریب ہوا کرتا تھا۔ سلطان کو یہ عورت حد سے زیادہ پسند آئی اور اس نے فوراً اس عورت کو اپنے شاہی حرم میں شامل کر لیا۔ ایک بار اسی شکرپارا نام کی کنیز نے سلطان ابراہیم کو یہ خبر دی کہ ہمارے شاہی حرم میں موجود ایک کنیز کا رشتہ باہر کے کسی غیر آدمی کے ساتھ ہے۔ یہ خبر سن کر سلطان ابراہیم غصے سے لال ہو گیا، مگر ظاہر ہے ابھی شکرپارا بھی اس کنیز کے نام سے اور اس کی ڈیٹیل سے باخبر نہیں تھی، اسی لیے اب سلطان ابراہیم جلد سے جلد اس کنیز کو ڈھونڈنے کی کوشش کرنے لگا۔ مگر بدقسمتی سے جن دنوں سلطان ابراہیم اس معاملے کی وجہ سے حد سے زیادہ غصے میں لال تھا، انہی دنوں میں ہی ایک دن شہزادے محمد نے اپنے باپ کے ساتھ کسی طرح کا کوئی مذاق کر ڈالا۔ غصے میں آ کر سلطان ابراہیم نے اپنے ہی بیٹے کے چہرے پر چاقو سے ایسا خطرناک وار کیا کہ جس کا نشان پوری زندگی بھر اس کے چہرے پر باقی رہا، یعنی موت تک شہزادے محمد کے چہرے پر اس کا نشان باقی رہا تھا۔ دوسری طرف جب سلطان ابراہیم اس کنیز کو ڈھونڈنے میں کامیاب نہ ہو سکا تو اب غصے میں آ کر سلطان ابراہیم نے یہ آرڈر دیا کہ شاہی حرم میں موجود سبھی 280 کنیزوں کو پانی میں ڈبو کر مار دیا جائے، سوائے شکرپارا کے اور ترحان خاتون کے۔ فرمان کے مطابق سبھی کنیزوں کو پانی میں ڈبو دیا گیا، مگر ان سبھی کنیزوں میں سے صرف ایک کنیز اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ فرانسیسی جہاز نے ڈوبنے سے بچا لیا تھا۔ دوسری طرف ترحان خاتون بھی شکرپارا کی بڑھتی ہوئی طاقت اور اثر سے پریشان رہنے لگی تھیں، جس کی وجہ سے اب ترحان خاتون نے ایک دن شکرپارا کی اپنے یہاں دعوت کی اور اس کو قتل کروا ڈالا، اور سلطان کو یہ خبر دی گئی کہ شکرپارا کئی دنوں سے بیمار تھی۔ اتہاسک کتابوں سے پتہ چلتا ہے کہ سلطان ابراہیم کے دور میں سلطنت عثمانیہ کے حالات حد سے زیادہ خراب ہو چکے تھے۔ کرپشن پیک پوائنٹ پر پہنچ چکا تھا، جبکہ وہ سارے لوگ کہ جو الگ الگ علاقوں کے گورنر بنائے گئے تھے وہ اپنے آپ کو اب اپنے علاقوں کا مالک سمجھنے لگے تھے۔ اتنا ہی نہیں، زیادہ تر وقت عیاشیوں میں ڈوبے رہنے کی وجہ سے سلطان ابراہیم نہ تو جنگوں میں دلچسپی لیا کرتا تھا اور نہ ہی اس کے پاس باہر کے خطروں سے نپٹنے کے لیے کوئی خاص ایکسپیرینس موجود تھا۔ آخرکار جب حالات حد سے زیادہ خراب ہوئے تو سن 1648 میں جینیسریز فوج نے کہ جو سلطنت عثمانیہ کی سب سے طاقتور فوج ہوا کرتی تھی سلطان کے خلاف بغاوت کر دی، کیونکہ ظاہر ہے ان لوگوں کو بھی تنخواہ وقت پر نہیں مل پا رہی تھی۔ دوسری طرف شہر کے مفتی اعظم کہ جن کے اوپر پہلے ہی سلطان کئی طرح سے ظلم و ستم کر چکا تھا، انہوں نے بھی اب سلطان کے خلاف فتویٰ جاری کر دیا، جس کی وجہ سے اب یہ بغاوت اور زیادہ بڑھ گئی۔ سب سے پہلے جینیسریز نے سلطان ابراہیم کے وزیر اعظم کو قتل کر کے اس کو بیچ سڑک پر لٹکا دیا، اور پھر اس کے بعد سلطان ابراہیم کو گدی سے ہٹا کر ایک بار پھر سے قید خانے میں ڈال دیا، اور اس کے بعد اس کے کم عمر بیٹے کو سلطنت کی گدی پر بیٹھا دیا گیا۔ سلطان ابراہیم قید خانے میں بند ہو جانے کے بعد دہاڑے مار مار کر رویا کرتا تھا اور اس کے چیخنے کی آوازیں پورے شہر میں گونجا کرتی تھیں، مگر کوئی بھی اس کی پوچھ گچھ کے لیے نہیں آیا کرتا تھا۔ دوسری طرف کچھ دنوں کے بعد جینیسریز نے قید خانے میں داخل ہو کر اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بھی ختم کر دیا۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔